बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रात गिरामी कदर, आज की नशिस्त में हम सोहबत का ज़िक्र करेंगे। हम कुरान पाक में पहली सूरह मुबारका में सूरतुल फातिहा नमाज पढ़ते हैं तो एक दुआ मांगते हैं अल्लाह से। वो दुआ क्या है? अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन। हे अल्लाह, हमें उन लोगों के रास्ते पर चला दे जिन पर तेरा इनाम हुआ। हम अल्लाह से ये दुआ मांगते हैं कि इलाहुल आलमीन हमें ऐसे बंदों की सोहबत, ऐसे बंदों की मायत, ऐसे बंदों का रास्ता नसीब फरमा जिन पर तेरा इनाम हुआ, तेरा इकराम हुआ, जो तेरे मुत्तकी बंदे हैं। और वो कौन है? वमन युतिइल्लाह व रसूल, और जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने तो उसे उनका साथ मिलेगा। फ़उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वसिद्दीकीन वश्शुहदाइ वस्सालिहीन व हसुना उलाइका रफ़ीक़ा। कि जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने तो उसे उन्हीं का साथ मिलेगा। किनका? जिन पर अल्लाह ने अपना फजल किया, जिन पर अल्लाह ने अपना इनाम किया, जिन पर अल्लाह ने अपनी नेमत का नजूल फरमाया। उनमें कौन? फरमाया मिनन नबिय्यीन, पहला गिरोह अंबिया का। दूसरा सिद्दीकीन, सच्चों का। तीसरा वश्शुहदा, शहीदों का। वस्सालिहीन, और नेक लोग। पहले दुआ। अब दुआ के बाद अल्लाह ने फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें सालिहीन की इत्तिबा मिले तो वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने, इत्तिबाए अल्लाह रसूल करें, तो फिर उन्हीं का साथ मिलेगा। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है, फरमाया जो जिससे मोहब्बत करेगा उसका हशर उसी के साथ होगा, उसको उसी की मायत नसीब होगी। अब यही इस मौजू को थोड़ा सा हम खोलें, इसी को सोहबत कहते हैं। तुम जैसे लोगों की सोहबत अपनाओगे, सोहबत का असर तुम पर हर कीमत पर चढ़ेगा। तुम सालिहीन की सोहबत अपनाओ, और अल्लाह भी इसी का हुक्म देता है कि वो लोग जो सालिहीन, नेक, मुत्तकी, परहेजगार, अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानने वाले, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करने वाले, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम पर अमल पैरा होने वाले, जब ऐसे लोगों के साथ बैठोगे, ऐसे लोगों की सोहबत अपनाओगे, फरमाया वहा सुना उलाइका रफ़ीक़ा, फरमाया यही तेरे बेहतरीन साथी हैं, यही अच्छे साथी हैं। क्यों? क्योंकि रास्ते, एक अच्छाई का रास्ता है, एक बुराई का है। एक रास्ता वो है जिसका हम अल्लाह से दुआ करते, अल्लाह हमें इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता दिखा। क्यों? क्योंकि जिन पर अल्लाह ने इनाम किया, जब उनके रास्ते पर चलेंगे तो वो रास्ता हमें जन्नत तक ले जाएगा। बात को समझे? ये बात समझे आप मेरी। हम अल्लाह के बरगुज़ीदे गिज़ीदा बंदों की राह को अपनाएंगे, उनकी तालीमात को, जिस तरह उन्होंने जिंदगी गुजारी वैसे जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे, यह रास्ता हमें जन्नत तक ले जाएगा। दूसरा रास्ता
برے لوگوں کا راستہ، شیطان کا راستہ، جب ہم ادھر چلیں گے تو وہ راستہ ہمیں جہنم تک لے جائے گا۔ اور اللہ کیا فرماتا ہے؟ وَحَسُنَ أُولَٰئِکَ رَفِیقًا، یہ تیرے بہترین ساتھی ہیں۔ کون سے؟ یہ پہلے جو بیان ہوئے، فرمایا ان میں سے کسی کی بھی صحبت مل جائے، انبیاء کی، سچوں کی، صدیقین کی، شہداء کی یا صالحین کی، اور فرمایا جب تمہیں ان کی صحبت مل جائے، کن کی؟ اللہ کے بندوں کی، تو ذالک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ یاد رکھو، بندے کا اس میں کوئی کمال نہیں۔ اگر بندے کو کسی نیک کی صحبت میسر آ جائے تو یہ سمجھے کہ اللہ نے مجھ پر فضل کیا کہ مجھے ان بندوں تک پہنچا دیا جو اللہ کے بندے تھے۔ گویا کہ بندے کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی، جو وہ مانگ رہا تھا۔ انعمت علیہم والی دعا، اللہ ہمیں انعام یافتہ لوگوں کے رستے پر چلانا، ان لوگوں کا رستہ جن پر تو نے انعام کیا، اور ادھر کا جب تم وہاں تک پہنچ جاؤ تو پھر کیا ہے؟ فرمایا ذالک الفضل من اللہ، یہ اللہ کا فضل ہے تم پر۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، صحبت بنیادی چیز ہے۔ صحبت کی مثال بزرگوں نے اس طرح دی ہے، جس طرح کوئی آدمی کسی عطر بیچنے والے کی دکان میں چلا جائے، عطر فروش کے پاس چلا جائے، وہ عطر خریدے یا نہ خریدے، اس کی دکان میں چند گھڑیاں جو بیٹھے گا، چند لمحے جو وہاں وقت گزارے گا، جب نکلے گا اس دکان سے باہر تو اس کے لباس سے خوشبو آ رہی ہوگی، لوگ پہچانیں گے یہ کسی عطر بیچنے والے کے پاس سے آیا ہے۔ یہ ہے اچھے لوگوں کی صحبت، کہ جب تم اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو گے، اللہ کے برگزیدہ بندوں کی صحبت میں بیٹھو گے، یاد رکھو جب تم نکلو گے لوگ ضرور کہیں گے یہ کچھ نہ کچھ لے کے آیا ہے، کیونکہ یہ محبوبان خدا کے پاس بیٹھا رہا۔ اور برے لوگوں کی صحبت، آپ کسی لوہار کی دکان پہ چلے جائیں، آپ وہاں کام کریں نہ کریں، کام کروائیں نہ کروائیں، کہیں نہ کہیں آگ کی چنگاری تیرے کپڑوں پر گرے گی، کہیں نہ کہیں نشان لگے گا یہ کسی لوہار کی دکان سے اٹھ کے آیا ہے، کچھ نقصان کر۔ برے لوگوں کی صحبت بھی یہی ہے۔ اس لیے اللہ جو کہہ رہا، فرمایا وَحَسُنَ أُولَٰئِکَ رَفِیقًا، یہی تیرے بہترین اچھے ساتھی ہیں، قیمتی ساتھی ہیں۔ آج کی نشست یہیں پہ کہ ہمیں ساتھ کن لوگوں کا بیٹھنا چاہیے، صحبت کن لوگوں کی اپنانی چاہیے، ان لوگوں کی صحبت کہ جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانے، جو اللہ رسول کی نافرمانی کرے، اس سے ہمیں ہر قیمت پر بچنا چاہیے۔